नौजवानों गौर कीजिए, आज मौका है छोटी छोटी नेकियों, जो आप छोटी छोटी नेकियां करते हैं इनको छोटी छोटी नेकियां ना समझें। कल क़यामत का दिन होगा, कल क़यामत का दिन होगा। अल्लाह की कसम, ये छोटी छोटी नेकियां कल अल्लाह इनको पहाड़ बना देंगे। इसलिए इनको छोटी छोटी ना समझें, इनको ज़रूर नमाज़ों के बाद नफल नवाफल का एहतमाम करें, सुन्नतों का एहतमाम करें। कल क़यामत का दिन होगा। अल्लाह अल्लाह, वह पता तो उस वक़्त लगेगा जब एक बंदे को एक नेकी की ज़रूरत पड़ जाएगी, उसके दोनों तराजू बराबर हैं, इधर जन्नत वाला इधर जहन्नम वाला, दोनों तराजू बराबर हैं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ये क्या होगा? आवाज़ आएगी, मेरे बंदे अगर तुझे जन्नत में जाना है एक नेकी ले आओ। जब तुम एक नेकी ले आओगे तुम जन्नत में चले जाओगे। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, अल्लाहु अकबर कबीरा। फिर क्या होगा? कुरान कहता है ये एक नेकी लेने के लिए सबसे पहले अल्लाह जो मुश्किल वक़्त में काम आते हैं वो भाई होते हैं, जो काम आते हैं वो भाई होते हैं। इसलिए मैं अर्ज़ करता हूँ नौजवानों, कभी भाइयों से लड़ाई ना किया करो। नौजवानों, भाइयों को भाई समझा करो। कभी भाई ने ज़्यादती भी कर लियो, कभी भाई ने ज़्यादती कर लियो, जाके खुद माफ़ी मांग लिया कर। जब मुश्किल वक़्त आता है तो भाइयों के बाजू बन जाते हैं। अब इसको नेकी की ज़रूरत पड़ेगी। अल्लाह फरमाते हैं सबसे पहले भाई के पास जाएगा, जाकर कहेगा भाई जान, हम दुनिया में इकट्ठे रहे, एक बाप की औलाद है, हम दोनों एक माँ के बतन से निकले हैं, एक माँ के बतन से पैदा हुए हैं, हमारी दोनों का बाप भी एक है, हमारी माँ भी एक है। लिहाजा आप इस तरह करो, मुझे एक नेकी दे दो। कुरान कहता है यौम यफिरुल मरउ मिन अखी, जब इसको पता चलेगा आज मेरा भाई नेकी लेने के लिए आया है, कुरान कहता है अल्लाह की कसम ये भाग जाएगा। और फिर ये कुरान कहता है फिर ये वो उम्मी वाबी, फिर अपनी माँ के पास जाएगा। वो माँ जो हर मुश्किल में काम आती रही, वो माँ जो आपके लिए दुआएं करती रही, वो माँ जो आपके लिए कुरान, आपके लिए मुश्किलात का सामना उठाती रही, वो माँ जब इस माँ के पास जाएगा कहेगा अम्मा आप हर मुश्किल वक़्त में मेरे साथ खड़ी होती थी, आज मुझे एक नेकी की ज़रूरत है, मुझे एक नेकी दे दो। तो अल्लाह की कसम कुरान कहता है माँ भी भाग जाएगी। फिर बाप के पास जाएगा, बाबा, आवाज़ आएगी जी बेटा, कहेगा बाबा बाबा, इस दुनिया में आप मेरे लिए बहुत कुछ करते रहे, खुद पुराने कपड़े पहनकर मुझे न्यू कपड़े ला के देते रहे, खुद पुराना जूता पहनते रहे और मुझे न्यू जूते का इंतज़ाम मेरे लिए करते रहे। बाबा आज मुझे एक नेकी दे दो, एक नेकी की ज़रूरत पड़ गई है। कुरान कहते हैं ये बाबा जवाब नहीं देगा बल्कि भाग जाएगा। अल्लाह, बल्कि भाग जाएगा कि कहीं बेटे का हिसाब ना देना पड़ जाए। भाई भाग जाएगा, माँ भाग जाएगी। अब एक रिश्ता और है, अल्लाहु अकबर, ये अल्लाहु अकबर, ये रिश्ता भी बड़ा कीमती है। फिर कुरान कहते हैं वसाहिबती, फिर ये अपनी बीवी के पास जाएगा, वो बीवी जिसके कहने से माँ को छोड़ दिया, वो बीवी जिसके कहने से भाइयों के साथ लड़ाई करता रहा, वो बीवी जिसके कहने से दाढ़ी को मुड़वाता रहा, वो बीवी
جس کو ماں باپ کو چھوڑ کے چلا جاتا، آج یہ بیوی کے پاس جائے گا، میری بیوی دنیا میں نے تیرے لیے بہت کچھ کیا، دنیا میں نے بہت کچھ کیا، آج اس طرح کرو، مجھے ایک نیکی کی ضرورت پڑ گئی ہے، مجھے صرف ایک نیکی دے دو، مجھے صرف ایک نیکی دے دو۔ قرآن کہتے ہیں بیوی بھی بھاگ جائے گی، اللہ اکبر۔ پھر اور جب کچھ رشتے، سارے رشتے کام نہیں آئیں گے، پھر اپنے باپ بیٹے کے پاس جائے گا، کہے گا بیٹا میں تیرے لیے تکلیفیں اٹھاتا رہا، او میرا بیٹا میں تیرے لیے من دو من، ڈھائی من کی بوری اپنے سر پر کندھوں پر اٹھاتا رہا، صرف تیرے لیے، آج مجھے ایک نیکی کی ضرورت پڑ گئی ہے، او میرا بیٹا مجھے ایک نیکی دے دو، مجھے ایک نیکی دے دو، مجھے ایک نیکی دے دو۔ اللہ کی قسم، قرآن کہتا ہے بیٹا بھی بھاگ جائے گا۔ یہ 5 رشتے بڑے اہم رشتے تھے، اب یہ رشتے بھاگ جائیں گے، اس لیے میں عرض کرتا ہوں میرے نوجوانوں، میرے مسلمانوں، میری ماؤں بہنوں بیٹیوں، میرے دوستوں بزرگوں، جہاں تک لوگ میری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، لوگ لائک کرتے ہیں، لوگ میرے ساتھ جڑ جاتے ہیں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ اس لیے میں عرض کر رہا ہوں، آپ کسی نیکی کو حقیر نہ سمجھیں، کسی نیکی کو چھوٹی نہ سمجھیں، بلکہ آپ چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو جمع کیا کرو، قیامت والے دن کام آئیں گی، قیامت والے دن چھوٹی چھوٹی نیکیاں کام آئیں گی۔ اس لیے میں عرض کیا کرتا ہوں کہ آپ چھوٹی چھوٹی نیکیاں جو ہم چھوڑ دیتے ہیں، یقین کیجئے قیامت والے دن تو ایک ایک نیکی کی ضرورت پڑے گی، لہذا دنیا میں رہتے ہوئے اللہ آپ دنیا میں رہتے ہوئے نیکیاں کمایا کرو، جب آپ دنیا سے جائیں گے کل قیامت کا دن ہوگا۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب یہ اس کے سامنے اس کا اعمال نامہ پیش کیا جائے گا، یہ بندہ حیران رہ جائے گا کہ یار یہ تو میں نے چھوٹی سی نیکی کی تھی، اب اس کو اللہ نے اتنا بڑا پہاڑ بنا کے میرے سامنے پیش کر دیا ہے۔